खुदा के लोगों, मौलूद मुक़द्दस इब्ने खुदा खुदावंद यस्सु मसीह के पुरजलाल बाकमाल और बेमिसाल नाम में अहकर खुदा का खादिम फरियाद गिल आपकी खिदमत में सलाम पेश करता है। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग लोगोस टीवी। सब्सक्राइब कर लें, लाइक शेयर कमेंट्स भी कर दिया करें। अजीज़ों, आप सब जानते हैं गुज़िश्ता हफ्ते में किताब मुक़द्दस में से हमने आपको अकनूम अव्वल खुदा ताला की ज़ात यानी जो इसराइलियों का खुदा था उसका नाम बताया था, और हम आपके सामने वही बात रखते हैं जो किताब मुक़द्दस में लिखी है, जो किताब मुक़द्दस में मौजूद है। कुछ ऐसी बिदात हैं, अकल के अंधे लोग हैं जो फिर भी मानने को तैयार नहीं होते, और आज मैं तफसील के साथ फिर इस पे बात करूंगा। किताब मुक़द्दस में से वो नाम जो खुदा की ज़ात के लिए, बाप के लिए मौजूद है, वो नाम जो बेटे की ज़ात के लिए मौजूद है, और वो नाम जो पाकरू के लिए मौजूद है, हम इनके बारे में सीखेंगे। और इसके अलावा जो झूठे नबियों के ताल्लुक से रेफरेंसेस हैं उनके बारे में भी सीखने और जानने की कोशिश करेंगे। आइए पहला हवाला पढ़ता हूँ खुरूज की किताब का 3 बाब और उसकी 14वीं आयत से लिखा है, खुदा ने मूसा से कहा, मैं जो हूँ सो मैं हूँ, सो तू बनी इसराइल से यूं कहना कि मैं जो हूँ ने मुझे तुम्हारे पास भेजा है। फिर खुदा ने मूसा से यह भी कहा कि तू बनी इसराइल से यूं कहना कि खुदावंद तुम्हारे बाप दादा के खुदा, अब्राहम के खुदा और इजहाक के खुदा और याकूब के खुदा ने मुझे तुम्हारे पास भेजा है। अबद तक मेरा यही नाम है और सब नस्लों में इसी से मेरा जिक्र होगा। क्लियर कट रेफरेंस है, लेकिन उसके लिए है जो पढ़ने वाले लोग हैं, जो किसी मखसूस बंदे की, झूठे नबी की झूठी तालीम को मानने वाले होंगे, वो कतन इसको नहीं पढ़ेंगे। और यहां पे जो लिखा है खुदामद लफ्ज़, अंग्रेजी में ये कैपिटल लेटर्स में लॉर्ड लिखा जाता है, और इसके लिए हिब्रू या इब्रानी वर्ड जो है वो यावे है, यानी यहोवा। तो यहां पे ये लिखा कि अब तक मेरा यही नाम है, यानी यहोवा। खुरूज की किताब उसका 6 बाब और उसकी 3री आयत में खुदा ने मूसा से कहा, और मैं अब्राहम और इजहाक और याकूब को खुदाए कादरे मुतलिक के तौर पर दिखाई दिया, लेकिन अपने यहोवा नाम से उन पर जाहिर ना हुआ। यानी कि खुदा कादरे मुतलिक के तौर पर तो उनको दिखाई दिया क्योंकि वो ऑलमाइटी है, लेकिन यहोवा नाम उसने अपना मूसा पर, मुकद्दस मूसा पर जाहिर किया। और इसके अलावा 42वां बाब यसाया का उसकी 8वीं आयत में लिखा है, यहोवा मैं हूं, यही मेरा नाम है। ये पुराने अहदनामे का खुदा जो इसराइलियों का खुदा है, और ये वही है जिसको खुदावंद यस्सु मसीह बाप कहते थे, उसके ताल्लुक से लिखा है, यहोवा मैं हूं, यही मेरा नाम है। मैं अपना जलाल किसी दूसरे के लिए और अपनी हम्द खोदी हुई मूर्तों के लिए रवा ना रखूंगा। क्या ख्याल है जी आपका? यहोवा कौन है? खुदा है। कौन सा खुदा? इसराइलियों का खुदा, अब्राहम का जो खुदा है, और जो खुदावंद यस्सु मसीह का बाप है। एक और हवाला देखें, ज़बूर नंबर 83 उसकी 16वीं आयत से लिखा है, ऐ खुदावंद उनके चेहरों पर रुसवाई तारी कर, ताकि वो तेरे नाम के तालिब हों। वो हमेशा शर्मिंदा और परेशान रहें, बल्कि वो रुसवा होकर हलाक हो जाएं, ताकि वो जान लें कि तू ही जिसका नाम यहोवा है तमाम ज़मीन पर बुलंदो बाला है। हालेलुया।
اب ایک بات جو آپ کے سامنے میں نے رکھی وہ ہے نام یہوہ کی، اور دوسرا نام ہے خداوند یسوع مسیح کا نام۔ متی کی انجیل پہلا باب اور اس کی 19ویں آیت سے لکھا ہے، پس اس کے شوہر یوسف نے جو راست باز تھا اور اسے بدنام کرنا نہیں چاہتا تھا، اسے چپکے سے چھوڑ دینے کا ارادہ کیا۔ وہ ان باتوں کو سوچ ہی رہا تھا کہ خداوند کے فرشتے نے اسے خواب میں دکھائی دے کر کہا، اے یوسف ابن داؤد، اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں لے آنے سے نہ ڈر، کیونکہ جو اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے۔ اس کے بیٹا ہوگا اور تو اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ اور اسی طرح کا حوالہ اگر آپ پڑھیں لوکا پہلا باب اور اس کی 31ویں آیت سے لکھا ہے، اور دیکھ تو حاملہ ہوگی اور تیرے بیٹا ہوگا، اس کا نام یسوع رکھنا، وہ بزرگ ہوگا اور خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا۔ کیا کہلائے گا جی؟ یہ احمق لوگ جو ہیں، بدعتی لوگ جو ہیں، یہ خدا تعالیٰ کو بیچ میں نکال ہی دیتے ہیں۔ وہ خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا، اور خداوند خدا اس کے باپ داؤد کا تخت اسے دے گا، اور وہ یعقوب کے گھرانے پر ابد تک بادشاہی کرے گا، اور اس کی بادشاہی کا آخر نہ ہوگا۔ تو یسوع نام بیٹے کا نام ہے، باپ کا نام یہوہ ہے۔ آگے پڑھیں جی مزید، یوحنا کی انجیل اس کا 14واں باب اور اس کی 26ویں آیت میں لکھا ہے، لیکن مددگار یعنی روح القدس جسے باپ میرے نام سے بھیجے گا، لیکن مددگار یعنی کہ روح القدس جسے باپ میرے نام سے بھیجے گا۔ اچھا، کس کے نام سے بھیجے گا جی؟ یعنی یسوع مسیح کے نام سے بھیجے گا۔ کون بھیجے گا جی؟ باپ بھیجے گا۔ اور یہ جن کی آنکھیں اس جہان کے شیطان نے، لوسیفر نے اندھی کی ہوئی ہیں، بدعت، اونلی جیزس والے کیا، یہوہ وٹنسز کیا، مورمنز کیا، اور بھی کئی ہیں، یہ جناب غلط تعلیمات دے رہے ہیں۔ مددگار یعنی روح القدس جسے باپ میرے نام سے، کس کے نام سے؟ یسوع مسیح کے نام سے بھیجے گا۔ کون؟ باپ۔ وہی تمہیں سب باتیں سکھائے گا، اور سکھاتا وہ ہے جو ایک پرسن ہوتا ہے جس میں کیپیبلٹی ہوتی ہے، صلاحیت ہوتی ہے سکھانے والی، اور جو کچھ میں نے تم سے کہا ہے وہ سب تمہیں یاد دلائے گا۔ یاد وہ دلاتا ہے جس کو خود یاد ہو، اور خدا کا پاک روح سب کچھ یاد رکھتا ہے۔ اعمال کی کتاب اگر آپ پڑھیں تو حننیہ اور سفیرہ نے جب جھوٹ بولا، ایک آیت میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں، 5واں باب اعمال کا اس کی 3ری آیت لکھا ہے، مگر پطرس نے کہا، اے حننیہ، کیوں شیطان نے تیرے دل میں یہ بات ڈال دی کہ تو روح القدس سے جھوٹ بولے اور زمین کی قیمت میں سے کچھ رکھ چھوڑے؟ کس سے جھوٹ بولا گیا؟ روح القدس سے۔ اور پاک روح نے کیا کیا؟ دونوں کا دم نکل گیا۔ سمجھ آئی جی کچھ آپ کو؟ اور روح کے لیے جو ہبریو ورڈ ہے وہ رواخ ہے، جس کا مطلب اسپرٹ، برتھ یا ونڈ وغیرہ ہوتا ہے، رواخ۔ اور جب روح کو پاک روح کے لیے استعمال کیا جاتا ہے تو اس کو رواخ ہاکودیش کہتے ہیں، یعنی اسپرٹ آف ہولینس، پاکیزگی کا روح یا پاک روح۔ اور یہ ایک پرسن ہے، ایک نیم ہے۔ کہتے ہیں جی القاب، یہ جھوٹے نبی کے جھوٹے پیروکار کہتے تھے جی القاب، اور بھئی القاب بھی نام ہی ہوتے ہیں، لقب بھی نام ہی ہوتا ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ ڈکشنری میں باپ لفظ کو چیک کریں یا بیٹا لفظ کو چیک کریں تو یہ اسم ہے، اور پھر اسم کے معنی چیک کریں تو وہ نام ہے۔ لیکن جہالت کے فرزند یہ نہیں کریں گے۔ نور کے پیروکار تو کر سکتے ہیں، جہالت کے فرزند یہ نہیں کریں گے، وہ گمراہ ہیں۔ اور ہماری پوری کوشش ہے کہ ان گمراہ لوگوں کو گمراہی سے نکالا جائے، نمبر 1، اور جو اور گمراہ ہو رہے ہیں ان کو بچایا جائے۔ اور مجھے پوری امید ہے کہ خدا کا دیا ہوا ویژن عدم معرفت سے
उरूज मार्फत फ्राम द इग्नोरेंस टू द हाइट्स ऑफ द नॉलेज पूरा हो रहा है। खुदा हम सबको बामुताबिक कलाम ज़िंदगी बसर करने का फजल अता फरमाए। थैंक यू सो मच। जो वीडियो है फाल्स नबियों के बारे में हवाला जात हैं, झूठे नबियों के बारे में जो हवाला जात हैं, अलग उन पर एक वीडियो टीचिंग आपको दी जाएगी। थैंक यू सो मच।